बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो तफसीर रह गई थी आयत नंबर 4 की, इंशाल्लाह आज आपके साथ मैं वो बयान करूँगी। थोड़ी सी रह गई थी, वो इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएगी आज ही। यहाँ पर मसाइल हैं कुछ, यानी कि इस आयत को लेकर जो मसाइल बयान हुए हैं वो हैं, लेकिन आपकी रिक्वेस्ट के मुताबिक मैं करूँगी। काफ़ी वो लंबा जो है वो प्रोसीजर है, अगर आप कहेंगे तो मैं आपके साथ बयान कर दूँगी। फ़िलहाल मैं आपको बताती हूँ कि शिकार वाली आयत का जो है उसमें सूरतें जो निकलती हैं उसकी ये है कि जिन शिकारी जानवरों को तुमने सिखाया हुआ हो इस हाल में कि उन्हें शिकार की तालीम दी गई हो, क्योंकि ज़ाहिर मालिक सिखाता है और सम टाइम जो है वो उनको कुछ और ख़ास किस्म के बदले जो हैं वो उनको सिखाते हैं कुत्तों को। तो अगर वो अपने पंजों से और नाखूनों से उस शिकार को खुरेद देते हैं, यानी कि वो ज़ख्मी हो जाता है, उसका खून बह गया है ना, तो वो उस सूरत में वो हलाल होगा, लेकिन बिस्मिल्लाह उसको पढ़कर ही ज़िबा करना है उसको। अगर वो उस कुत्ते की दहशत की वजह से मर जाता है तो वो हलाल नहीं होगा। ये इमाम शाफी का कौल है कि ऐसी सूरत में वो उस पर इंसान पर हलाल नहीं होगा, क्योंकि होता यूँ है, आयत में है तो अल्लिमूना हुन्ना मिम्मा अल्लमकुमुल्लाह, यानी जब उसे छोड़ो तो जाए, और जब उसे शिकार पर उकसाओ तो वो उसकी तरफ भाग पड़े, और जब शिकार कर ले तो इसे पकड़कर मालिक के पास ले आए, अपने लिए ना पकड़े रखे। सारा कुछ आयत करीमा से के ज़ाहिरी मतलब से ये सब कुछ क्लियर हो चुका है। जब शिकारी जानवर सिखाया हुआ हो और शिकार को पकड़कर अपने मालिक के पास लाए और उसे छोड़ते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ी हो तो बिला इजमा शिकार हलाल है, अगरचे वो उसे मार डाले। यानी कि कुत्ते को हमने छोड़ने से पहले हम उसको उकसाते हैं कि जो हमारा स्टाइल होता है कुत्तों को लेकर, मालिक का जो स्टाइल होता है उसके हिसाब से वो हमसे वो भाग जाता है, यानी कि कुत्ता हमारे उकसाने पे वो भाग जाता है। हम उसे कहते हैं गो, वो चला जाता है। गो कहने से पहले जब वो निकल गया तो हम कहते हैं बिस्मिल्लाह गो, हम उसे कह देते हैं। ऐसी सूरत में वो हलाल होगा। अगर वो जानवर, वो परिंदा जिसका शिकार हम लोग कर रहे हैं, अगर वो उसकी दहशत से मर गया होगा तो इमाम शाफी के नज़दीक वो हलाल नहीं होगा, क्योंकि वो खून सारे का सारा उसी में रह गया ना। वो कुत्ते के पंजे मारने से या उसके वो दांत मारने से, काटने से उसके वो ज़ख्मी नहीं हुआ तो वो फिर हलाल नहीं होगा, बल्कि वो हमारे लिए हलाल नहीं होगा, क्योंकि जो खून बहा है वो इसी से जो है ना वो रिवायत है। हज़रत उदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमने मज़ीद पूछा इसी के बारे में कि सिखाए हुए कुत्तों को शिकार पर छोड़ता हूँ तो छोड़ते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ लेता हूँ, तो आप बताइए इसके बारे में आपका क्या हुक्म है। तो आप फरमाते हैं बिस्मिल्लाह पढ़कर छोड़ते हो तो पकड़कर उसे खा लो। मैंने अर्ज़ की अगरचे कुत्ते उसे मार ही डालें। फरमाया अगरचे मार डालें, बशर्ते कि कोई अजनबी कुत्ता, यानी कि कोई वो लोगड़ कुत्ते होते हैं ना, वो उन पर ना टूट पड़ा हो या वो किसी और वजह से ना मर गया हो कुत्ता। शर्त यह है कि हमारे ही छोड़े हुए कुत्ते ने उसको मारा हो, उसको अपने नाखूनों से या उसको अपने दांतों से उसको काटा हो, तब वो हलाल होगा, क्योंकि इस सूरत में उसका खून बह जाएगा, जो जिसको वो हमारे लिए बीमारी करार दिया गया है वो वाला बह जाएगा, तो अब हमें वो खाने में कोई ममानत नहीं है। फरमाया अगर आप सल्लल्लाहु ने फरमाया कि अगर तो उसे फेंके और ये उसे ज़ख्मी कर दे तो खा ले, और अगर चौड़ाई की जानिब से लगे तो ये चोट लगे हुए जानवरों में शुमार होगा। सहाबी रज़ी अल्लाह फरमाते हैं, मैंने पूछा कि मैं नोकदार लकड़ी के साथ शिकार खेलता हूँ। फरमाया अगर तू उसे फेंके और ये ज़ख्मी कर दे तो खा ले, अगर ज़ख्मी ना हो तो नहीं खाना। दूसरी रिवायत में ये अल्फाज है, जब तू अपने कुत्ते को बिस्मिल्लाह कहकर छोड़े और वो उसे पकड़कर तुम्हारे पास ले आए जिंदा तो ज़िबा कर ले, और अगर मरा हुआ पाए और कुत्ते ने इसमें से ना खाया हो तो खा लो, क्योंकि कुत्ते का पकड़ना ज़िबा करने के मुतरादिफ है। दूसरी रिवायत में है अगर वो खा ले तो तू ना खा, क्योंकि मुझे अंदेशा है कि उसने अपने लिए ही शिकार को पकड़ा हो। जाहिर है सूरत यहाँ पर ये निकलती है कि वो अगर शिकार को पकड़कर मालिक के पास ले आता है, थोड़ा सा ज़ख्मी कर दिया उसने,
تو وہ اس صورت میں وہ تبھی حلال ہوگا. اگر تھوڑا سا اس نے کھا بھی لیا ہے تبھی حلال ہوگا، کیونکہ کل میں نے آپ کو یہی بتایا تھا. یہ چیز ہے. اور جمہور علماء کا جو ہے وہ اس سب پر وہ اجماع ہے، وہ لوگ اس بات پر ایگری کرتے ہیں، یہ ان کی نظر میں بھی ٹھیک ہے. حضرت منسا بن عبد الرحمن خزائی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں نے اپنے دادا جان امیہ بن مخشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے، یہ بیان فرماتے ہوئے سنا ہے کہ ایک آدمی کھانا کھا رہا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسے دیکھ رہے تھے. اس نے بسم اللہ نہ پڑھی، یہاں تک کہ جب وہ آخری لقمہ کھانے لگا تو اس نے کہا بسم اللہ و اولیہ و آخرہ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھتے ہوئے ارشاد فرمایا، تمہارے آخر میں بسم اللہ پڑھنے کی وجہ سے شیطان نے الٹی کر دی ہے، کر دی ہے شیطان نے. اگر تم نہ کھاتے تو تمہارے اندر پتہ نہیں کتنی بیماریاں، کتنے وہ لائک جراثیم وغیرہ لے کر گیا. تمہارے ساتھ شیطان نے کھایا ہے، اس کھانے نے تمہیں کوئی فائدہ نہیں دیا، تمہیں کوئی نفع نہیں دیا، بلکہ وہ شیطان کے پیٹ میں گیا ہے. لیکن اب بسم اللہ پڑھنے سے اس نے الٹی کر دی، اس نے وامٹ کر دی، اس نے کر دی. حضرت حذیفہ رضی اللہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں کھانا کھاتے تو ہم میں سے کوئی بھی شخص اس وقت تک ہاتھ اپنا نہ بڑھاتا جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کو جو ہے وہ نہ خود شروعات نہ کرتے، ہماری ضرورت نہیں ہوتی تھی. اسی طرح ایک دفعہ یوں ہوا، ہم لوگ سارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے کہ ایک لڑکی آئی. ہمارے کھانا کھانے کے دوران لڑکی ایک آئی، وہ ایسے لڑکھڑا کے گرتی پڑ رہی تھی جیسے اس کو دھکا دیا جا رہا ہو، جیسے اس کو بندہ کوئی دھکیل رہا ہو. وہ کھانے کے لیے آگے بڑھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، اس کو کھانے نہ دیا، اس کو منع کر دیا. اسی طرح دوسری روایت میں ہے، ایک شخص اسی طرح آیا، اعرابی یعنی کہ گاؤں کا شخص تھا، وہ آیا، اس نے بھی اچانک سے اسی طرح، اس کے آنے کا اسٹائل بھی یہی تھا کہ وہ آ رہا تھا ایسے جیسے اس کو کوئی دھکا دے رہا ہو، بندہ دھکیل رہا ہو کوئی. ان دونوں نے، لڑکی نے بھی اور اس اعرابی نے بھی بسم اللہ نہ پڑھی اور ویسے ہی کھانا کھانے لگے، ویسے انہوں نے اسٹارٹ کر لیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ہاتھ تھام لیا اور فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، شیطان کا ہاتھ ان دونوں کے ہاتھوں کے ساتھ میرے ہاتھ میں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا تھا، یعنی انہوں نے بسم اللہ نہیں پڑھی تھی تو ان کے ساتھ شیطان تھا، شیطان نے یہ کہا تھا. یہاں پر ایک اور حاری ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی آدمی اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے، داخل ہوتے وقت اور کھانا کھاتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیتا ہے تو شیطان اس رات کو اس کے گھر میں داخل نہیں ہوتا، نہ اس کے کھانے تک پہنچنے میں اس کی وہ طاقت ہوتی ہے اور نہ کسی اور قسم کا جو ہے گزن اس کو پہنچا سکتا ہے. لیکن اگر انسان بسم اللہ نہیں پڑھتا، گھر میں داخل ہوتے ہوئے بسم اللہ نہیں پڑھتا، تو شیطان اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے، لو آج ہمارے لیے گھر کا بندوبست ہو چکا، آج ہمارے کھانے پینے سونے کا بندوبست آج ہو چکا، آج ہمیں پناہ مل گئی ہے، کسی کے گھر میں آج ہمیں پناہ مل گئی ہے. یعنی کہ گھر میں داخل ہونا ہے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے داخل ہونا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ لوگوں نے شکایت کی کہ یا رسول اللہ، ہم لوگ سیر نہیں ہوتے، یعنی کہ ہم لوگ کھانا کھاتے لیکن ہماری بھوک ختم نہیں ہوتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شاید تم الگ الگ کھانا کھاتے ہو، کھانا مل کر کھاؤ اور بسم اللہ پڑھ لیا کرو، اس میں اللہ کی طرف سے تمہارے لیے بہت سی برکات ڈال دی جائیں گی. یہ تھی میری آپ کی ویڈیو، صدقہ جاری کی نیت سے شیئر کیجیے گا. جزاک اللہ خیر.